जब स्टीयरिंग फ्री हो गया था ना तो गाड़ी बेकाबू हो गई। मैंने सोचा बस अब नहीं बचती। सामने से किक्कर था, नीचे खाई थी, तो मैंने कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। एक पीछे सवारी बैठी थी, उसने भी पढ़ लिया था कलमा। भला हो इस बीवी का जिसने पहले भी मुझे ऐसे ही संभाला। 2 साल पूरे चारपाई पे पड़ा रहा हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान रसूल, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं तारिक जावेद साहब, जिनकी एक दुख भरी दास्तान है। आज से चंद साल पहले ये एक बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे और ज़िंदगी के अंदर बढ़िया खुशियाँ थीं, लेकिन उसके बाद नाज़रीन जब तकदीर इंसान को एक मौका देती है, इनके साथ एक हादसा पेश आया जिसके अंदर काफ़ी लोग जान बहाक हो गए एक बस के अंदर। लेकिन खुदा की ज़ात ने, तकदीर ने इनको एक और मौका दिया, और जब ये किसी को मौका देते हैं तो उसके बाद ज़िंदगी में काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो इनको ऐसी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, जब एक्सीडेंट हुआ तो इनकी आप टांग दे सकते हैं फ्रैक्चर हो गई। और साथ ही साथ इनका ये कहना है कि मैंने 6 मंथ पहले आज से दोबारा मेरा एक्सीडेंट हुआ, फिर दोबारा से जो हालात हैं वो वहाँ पे आ खड़े हुए। लेकिन इस सारी कहानी के अंदर जो इनकी बेगम है उन्होंने इनका साथ दिया। तो ये सारी कहानी इनकी ज़बान सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। सर ये बताएं कि ऐसा क्या हुआ कि आपकी जो ज़िंदगी है मुकम्मल तौर पर चेंज होगी, तब्दील होगी। पहले आप माशाल्लाह अच्छा खाते थे, अच्छा पीते थे, अच्छा जो है कमाते थे, तो क्या हुआ कि अचानक जो है गुर्बत छा गई? सर जी बात यह है कि दरअसल जिसकी माँ और बाप जिंदा होते हैं ना जी, वो दुनिया जहान का कोई भी बुरा काम करता है उसे खुदा माफ़ कर देता है, क्योंकि माँ बाप दुआएं मांग कर धो देता है, उसकी हर बुराई धुप जाती है। जिसके पास माँ बाप नहीं होता ना सर, वो ज़रा कोई इंसान गलती का पुतला है, गलती हर कदम कदम पे होती है। थोड़ा सा बुराई के बारे में सोचता भी है ना तो उसको खुदा ऐसे फेंकता है जैसे मुझे फेंका है। मेरे से शायद कोई गलतियाँ हुई हों तो अल्लाह ताला ने मुझे उस गलतियों की सज़ा दी, तो मेरे साथ ऐसा हो गया। ऊपर से ये कोरोना आ गया, फिर एक्सीडेंट हो गया। भला हो इस बीवी का जिसने पहले भी मुझे ऐसे ही संभाला। 2 साल पूरे चारपाई पे पड़ा रहा हूँ, और इसने ऐसे संभाला कि जैसे एक माँ बच्चों को संभालती है। दूसरी मरतबा जब एक्सीडेंट हुआ तो फिर भी इसने ऐसे ही संभाला मुझे। इसने नहीं देखा कि मुझे रात और नहीं देखी दिन। घर का भी काम करती थी, बाहर लोगों के बर्तन भी धोती थी। धोकर जब आती थी रास्ते में तो रो रो कर दुआएं मांगती थी, जाती थी तो फिर रो रो कर दुआएं मांगती थी कि अल्लाह मेरे मियाँ को तंदुरुस्ती दे, अल्लाह मेरे मियाँ को तंदुरुस्ती दे। अच्छा बताएंगे, तकदीर ने आपको दोबारा से मौका दिया, आपको ज़िंदगी मिली, एक नई ज़िंदगी मिली, उसके बाद मुश्किलात ही मुश्किलात हैं, तो सब्र का जो पैमाना है वो अभी तक आपको टूटा नहीं? नहीं सर, अभी तक नहीं टूटा सब्र का पैमाना। तो बस ये आस ये है शायद कभी अल्लाह पाक दिन फेर देगा। तो ये बताएंगे बच्चे आप किस तरह गुजारा करते हैं? आपने ये भी बताया कैमरे के पीछे एक बच्चा था जो कि सिर्फ दूध पीता था जी। तो ऐसे हालात आए कि जब आपके पास पैसे नहीं थे उसके लिए दूध लिया जा सके? सर उसके लिए जब इसने रात को, आधी रात को, ये खाना नहीं खाता, ये जो सामने बैठा हुआ ये रोटी नहीं खाता, सिर्फ दूध पीता है। 4 साल का हो गया, फिर भी पहले तो पिला सकते थे क्योंकि हम काम करते थे। इसने रात को दूध मांगा, कहता पापा भूख लगी है, पापा दो है, कोई चीज़ है? मैंने कहा बेटा कुछ नहीं। जब वो वक़्त सामने आता है तो ऐसे कलेजा पड़ता, तो बोला भी नहीं जाता। तो इससे पहले जब ज़िंदगी सही थी तो तब आप कैसे अपनी ज़िंदगी गुजारते थे? उस वक़्त तो ऐसे ज़िंदगी गुजारते थे भी। हम लाते थे, इनको कहते थे ये खाओ, खुदा सुबह और देगा। हमने जमा नहीं किया कि हमारे वालिद साहब एक बात, किसी पैगंबर की बात सुनाते थे, पता नहीं कौन से हज़रत थे, उन्होंने अपनी पता नहीं कितने 100 साल ज़िंदगी एक छापे के नीचे गुजार दी। तो हम तो उसी की लाइन पर चले हुए थे कि ये तो सब कुछ इधर ही रह जाएगा, पर जब बच्चों की सामने नज़र आती है तो फिर पछताते हैं। आपने ये भी बताया कि आपकी 3 बच्ची हैं। हाँ जी। तो उनकी शादी भी करनी है, वो भी जवान है, तो वो किस तरह मैनेज करेंगे? बस अब यही तो परेशानी है। अब दिन रात सोच कर, सब इतनी उम्र भी नहीं है, 1973 की पैदाइश है, उनके बारे में सोच कर ज़्यादा परेशान होते हैं। तो आपका जो घर है वो रेंट पे है या फिर आप? ये तो 3 माह का वैसे किराया चढ़ा हुआ है इसका, ये 5,500 रुपया महीने का किराया देता हूँ। 3 मंथ का किराया आपने अभी देना है? हाँ अभी देना है। ये रक्षा लिया था किस्तों पे,
وہ اس کی وجہ سے پہلے تو چلتا رہا، جب یہ مسئلہ دوبارہ بنا وہ بھی کھڑا ہو گیا، ان کی قسطیں شارٹ ہو گئی، وہ بھی بار بار فون کرتے ہیں، 8 قسطیں ہیں، وہ کہتے ہیں اگر نہیں چلتا تو دے دو بھائی ہمیں واپس ہو، 1,10,000 روپے ہمارا گیا 15۔ اچھا یہ بتائیں کہ ایسے حالات کے اندر آپ کے جو رشتہ دار ہیں انہوں نے آپ کا ساتھ دیا یا پھر وہ چھوڑ گئے؟ نہیں سر، رشتہ دار ہے ہی کوئی نہیں، جو ہے سب غریب ہیں، اپنی اپنی ہر کسی کو پڑی ہے، کون کسی کا ساتھ دیتا ہے۔ اچھا یہ بتائیں کہ بس کے اندر آپ نے کیسے مناظر دیکھے تھے جب ایکسیڈنٹ ہوا اور کیسے تقدیر نے آپ کو بچایا؟ بس سر جب اسٹیئرنگ فری ہو گیا تھا نا تو گاڑی بے قابو ہو گئی، میں نے سوچا بس اب نہیں بچتی، اب گاڑی سامنے سے ککر تھا، نیچے کھائی تھی، وہ ککر بالکل مجھے سامنے تھا، تو میں نے اس وقت جب اس کو دیکھا گاڑی کو ادھر ادھر کیا، نہیں جا رہی تھی، تو میں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ایک پیچھے سواری بیٹھی تھی اس نے بھی پڑھ لیا تھا کلمہ۔ اچھا یہ آپ کو آواز سنائی دی پیچھے جب لوگ کلمہ پڑھ رہے تھے؟ ہاں جی، ایک آدمی، 4 آدمی تھے، خالی گاڑی ہو گئی تھی ادھر، 4-5 آدمی تھے، ایک لڑکی کی ٹانگ ٹوٹ گئی اور باقی چھوٹے چھوٹے آئیں، پیچھے سے آواز آئی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پہلے میں نے بھی پڑھ لیا کلمہ، جب میں نے دیکھا نا بھی اب نہیں بچ سکتا، اب ختم ہو، تو فوری میں نے کلمہ پڑھا۔ پھر آپ نے موت کو اتنی قریب سے دیکھا جی سر، تو اس وقت انسان کے کیا تاثرات ہوتے ہیں؟ اس وقت تو استغفار ہی ہوتا ہے، اور جو وہی بھی اگر خدا معاف کر دے تو بس کچھ پتہ ہی نہیں چلتا بھی اب کیا ہوگا، کیا کیسے بتاؤں۔ سامنے جب موت نظر آتی تو بندہ تو کہتا ہے بس اب ختم ہو گیا، اب نہیں، دوبارہ سانس نہیں ملے گی، اور اس وقت اگر کوئی ایسا موقع آ بھی جائے تو فوری کلمہ جاری کرنا چاہیے، کیونکہ ہم کو اپنے مذہب میں جو ہے اپنے دین اسلام میں کلمہ پڑھنا چاہیے تاکہ اگلی زندگی بچ جائے۔ اچھا جب تقدیر نے آپ کو یہ موقع دیا جی سر، تو اس کے بعد سب سے پہلے آپ نے اس وقت کے پہلا کام کیا کیا تھا؟ جب پھر ادھر سے واپسی انہوں لوگوں نے اٹھایا مجھے، تو مالکوں نے تھے نہیں مجھے کچھ بھی غور کیا، پھر ایمبولینس کو میں نے فون کیا 11 بائی کو، انہوں نے مجھے ادھر پہنچایا اسپتال میں۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ بتائیں کہ اب آپ کا کیا مطالبہ ہے یا پھر لوگوں سے کیا ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں جو آپ کی ہیلپ کریں؟ مطالبہ کیا ہو سکتا ہے سر، غریب آدمی ہو، ایک درخواست ہے اگر کوئی چھوٹا موٹا کاروبار ہو جائے جو میں بیٹھ کر کر سکوں، کوئی آدمی اگر ہیلپ کر سکے تو اس کی مہربانی ہے، ٹھیک ہے، کوئی پرچون کی دکان وغیرہ یا کوئی ایسا ویسا چھوٹا چھوٹا کام ہو جائے جو بچوں کی بھی زندگی بچ جائے اور بچیوں کی بھی شادی کر لوں، ان کے ساتھ ان کے سر پہ چھت بھی دے دوں۔ دکھ ہوتا ہے جب بچے جو ہیں کھانے کے لیے کہتے ہیں؟ بہت دکھ ہوتا ہے سر، یہ تو کبھی پوچھے ہی نہیں۔ آپ کو بتایا نا، یہ جب دودھ مانگتا تو ہمارا کلیجہ پڑتا تھا، ہم روتے تھے اس وقت۔ ہاں جی، آپ کچھ کہنا چاہیں؟ سر میں کیا کہہ سکتی ہوں سر، ہمارے کوئی ایسا کوئی انسان اللہ تعالیٰ نے دنیا میں پیدا کی ہے کچھ جو غریب کا احساس کرتے ہیں۔ ہم لوگ غریب ہیں، اگر ہمارا کوئی احساس کرے تو ہماری کوئی اتنی ہیلپ کر دیں تو میرا میاں جو اپنا خود کا کوئی کام کر سکے، ہمارے سر کے میں کوئی اچھی چھت دے سکے۔ ہمارے یہ جو کرائے کے رینٹ پہ گھر ہے، ہماری اس سے جان چھوٹ جائے، ہم 1 ماہ کا کرایہ دے کے ہٹتے ہیں، دوسرے ماہ کا سر پر چڑھا ہوتا ہے، اب بھی یہ 3 ماہ کا کرایہ ہم نے دینا، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم یہی کہتے ہیں کہ ہماری کچھ نہ جو بھی ہو سکے کچھ ہیلپ کر۔ سب سے زیادہ وزن تو بچیوں کا ہے۔ ہاں جی ناظرین، آپ نے یہ گفتگو سنی ہے، کیا اس گھر کے اندر غم ہی غم ہے، اور حالات آپ نے دیکھے ہیں کہ بچہ جو ابھی بھی والد کو جو ہے مخاطب کر رہا ہے، تو ان کی جو خواہش یا ایک ریکویسٹ ہے وہ یہی ہے کہ اس گھر کے اندر 3 بچے ہیں اور 3 بچیاں ہیں جنہوں نے شادی بھی کرنی ہے، اور گھر کے حالات ایسے ہیں۔ اگر آپ سے گزارش، اگر آپ میں سے کوئی ان کی ہیلپ کرنا چاہتا ہے تو ہم سے رابطہ کرے اور ان کی ہیلپ کرے، آگے بڑھے۔ اگر آپ تھوڑے تھوڑے پیسے بھی دیں گے تو ان کا جو گھر کا سرکٹ ہے وہ چل سکتا ہے آپ کی ہیلپ سے۔ تو ناظرین دیکھتے رہنا پاکستان، اللہ حافظ۔